जानते हैं कि दिलिश अर्तुगरुल वाला तुर्गुत स्क्रीन पर वापस आ रहा है, लेकिन कब और कैसे ये हम आपको आज की इस वीडियो में तफसील से बताएंगे। और क्या आप जानते हैं कि कोरलुश ओरहान में अब तक कौन कौन से तारीख़ी वाक़यात पेश आ चुके हैं और अब आने वाली किस्तों में कौन कौन से वाक़यात मज़ीद पेश आने वाले हैं और किस किस का ख़ात्मा होने वाला है और क्या कुछ होने वाला है। इन तमाम सवालात पर तो हम तफसील से बात करेंगे ही, और साथ ही साथ बात करेंगे सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह की, और हम आपको ये भी बताएंगे कि आने वाली किस्त में क्या कुछ होने वाला है। क्या सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह बोस्निया का रुख करेंगे और वहाँ पर कब्ज़ा जमाएंगे और उसे फ़तह करेंगे, या फिर वो अफलाक का रुख करेंगे और विलाद तेपेश को मारेंगे, भगाएंगे और उससे शिकस्त से दो चार करेंगे। और साथ में ये सवाल भी रह जाता है कि विलाद तेपेश की जो वालिदा हैं वो किसका साथ देंगी। क्या वो राडो का साथ देंगी यानी अपने छोटे बेटे का, या फिर विलाद तेपेश यानी अपने बड़े बेटे का, और सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह का साथ देंगी या उसकी मुखालफत करेंगी। दरियाए डेनोब का जिक्र हुआ है, तो ये जिक्र क्यों हुआ है और इस दरिया में ऐसा क्या ख़ास हुआ था कि जिसकी वजह से इसका जिक्र ख़ास तौर पर किया गया है, और अब आने वाले वाक़यात में ये दरिया क्या अहमियत इख्तियार करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मक्की टीवी नई वीडियो के साथ हाजिर है। सबसे पहले बात कर लेते हैं तुर्गुत गाजी की, जिनका असल नाम है चंगेज़ जोशकुन। चंगेज़ जोशकुन तवील अरसे बाद गुज़श्ता बरस कोरलुश उस्मान के आखिरी सीज़न में वापस आए थे, और उम्मीद ये की जा रही थी कि वो अगले साल भी उस्मान गाजी के साथ नजर आएंगे, लेकिन सब कुछ तब्दील हो गया और इस वजह से तुर्गुत गाजी की वापसी नहीं हो पाई। और उन्होंने कुछ अरसा कबल अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर कुछ ऐसी चीज़ें शेयर की थीं कि जिनकी वजह से महसूस हो रहा था कि वो कोरलुश ओरहान में आने वाले हैं, यानी कि तारीख़ी तौर पर इस्तेमाल होने वाली चीज़ें, मिसाल के तौर पर तलवार या फिर सेहरा या फिर घोड़े की लगाम थामे एक शख्स, और इस तरह की कई सारी चीज़ें वो वक्तन फ़वक्तन अपने वाल से ऐसी चीज़ें शेयर करते रहे हैं। लेकिन गुज़श्ता हफ्ते उन्होंने एक धमाका कर दिया है, और इस धमाके में उन्होंने अपनी एक तस्वीर जारी की है जिसमें वो घोड़े पर बैठे हुए नज़र आ रहे हैं, और उन्होंने इसके कैप्शन में ये बात लिखी है कि क्या आप मुझे खालिद बिन वलीद के रूप में देखने के लिए तैयार हैं। अब सवाल ये है कि इस सारी सूरत हाल का क्या मतलब है। तो इसका बहुत ही सादा सा जवाब है कि अब तक जो खबरें हमारे सामने आई हैं उनके मुताबिक सऊदी अरब में एक तारीख़ी प्रोजेक्ट तैयार किया जा रहा है, और ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है कि इसका ख़र्चा अमेरिका में बनाई जाने वाले किसी भी बहुत बड़े और इंटरनेशनल सीज़न या प्रोजेक्ट से भी ज़्यादा है। और ख़बरों के मुताबिक चंगेज़ जोशकुन इस सीज़न का या इस प्रोजेक्ट का हिस्सा हैं, और ये प्रोजेक्ट फ़िलहाल तैयारी के मराहिल से गुजर रहा है और जल्द ही ये ऑन एयर भी कर दिया जाएगा। सुनने में ये भी आया है कि अर्तगल यानी इंगीन आल्तान दोजियातान भी इस प्रोजेक्ट का हिस्सा हैं, और वो भी किसी न किसी किरदार में नज़र आने वाले हैं। भाई हमें तो ये खबर बहुत मज़े की लगी है, लेकिन आप बताइए कि हाँ आपको भी ये खबर मज़े की लगी है, और क्या आप भी इस प्रोजेक्ट के लिए एक्साइटेड हैं। अगर ऐसा है तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अब बात कर लेते हैं कोरलुश ओरहान की, जिसमें अब तक कई सारे तारीख़ी वाक़यात पेश आ चुके हैं, और इनमें से चंद एक का जिक्र तो हम आपके सामने करेंगे ही, लेकिन साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि आने वाली किस्तों में क्या कुछ होने वाला है। तो चलिए तारीख़ी वाक़यात का जिक्र कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने देखा कि ओरहान गाजी को लश्कर का यानी फ़ौज का सरबराह बनाया गया है, और उन्होंने बुरसा का मुहासरा भी कर रखा है, और बुरसा के मुहासरे को 9 साल भी गुजर चुके हैं, और ये तमाम वाक़यात तारीख़ी तौर पर साबित हैं और तारीख़ी तौर पर दुरुस्त भी हैं। और फिर हमने तारीख़ का वो अज़ीमुश्शान वाक़या देखा कि जिसमें उस्मान गाजी ने अपने बेटे को अपनी ज़िंदगी में ही अपने कबीले या फिर रियासत की सरबराही सौंप दी, और ख़ुद सोगोत में लोगों की देखभाल और उनकी खिदमत में और फिर अपने पोतों की तरबियत में मसरूफ़ हो गए। फिर हमने देखा कि तारीख़ के मुताबिक कहानी में रूमी शहज़ादी उसपुरचा की आमद हुई है, और अब वाक़यात शादी की जानिब बढ़ रहे हैं। और फिर हमने देखा कि उस्मान गाजी ने बुरसा के सामने एक पहाड़ी चोटी पर खड़े होकर अपने बेटे को ये तारीख़ी वसीयत की कि जब मेरी वफ़ात हो जाए तो मुझे बुरसा में फ़लाँ जगह पर दफन किया जाए, और ये वाक़या भी तारीख़ी तौर पर साबित है और बिल्कुल दुरुस्त है। और फिर गुज़श्ता किस्त के आखिर में आपने देखा कि उस्मान गाजी ज़मीन पर गिर पड़े हैं, और ये चीज़ ज़ाहिर करती है कि आने वाली किस्त में उस्मान गाजी का इंतकाल हो सकता है, और ये भी एक तारीख़ी वाक़या होगा।
ایک اور چیز جو تاریخی طور پر درست ثابت ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ عثمان غازی کی وفات یقیناً برسا کی فتح سے قبل دکھائی جانے والی ہے، جو کہ ایک روایت کے مطابق درست ہے، اور دوسری روایت کے مطابق برسا کی فتح کے بعد اورحان خوشخبری لے کر اپنے والد کے پاس پہنچا تھا اور پھر وہ خوشخبری سن کر ان کا انتقال ہوا تھا۔ تو اب یہ بھی ممکن ہے کہ اس دوسری روایت پر عمل کیا جائے، یعنی کہ عثمان غازی بیمار ہو جائیں اور پھر بستر سے لگ جائیں، اور اس دوران اورحان ہیکٹر کے لشکر سے لڑ بھیڑ کر اور اسے شکست سے دوچار کر کے بورسا جا پہنچے اور پھر وہاں اندر گھسے اور اسے فتح کرے اور پھر اس کی خوشخبری لے کر اپنے والد کے پاس پہنچے تو وہ اپنے آخری دموں پر ہوں اور یہ خوشخبری سن کر ان کا انتقال ہو جائے، اور پھر عثمان غازی کو بورسا میں تاریخی روایت کے مطابق دفن کر دیا جائے۔ ان واقعات کے علاوہ ہم آنے والی قسطوں میں تاریخ کی عظیم ترین فتوحات میں سے ایک یعنی بورسا کی فتح بھی دیکھنے والے ہیں، اور ظاہر ہے کہ ساتھ ہی ساتھ اس پرچہ سے بھی اورحان کی شادی ہونے والی ہے، اور اس کے بعد اورحان کی ایک اور بیگم کی بھی آمد ہوگی۔ کولش اورحان کی 10 قسطوں میں یہ تمام واقعات جو دکھائے گئے ہیں یہ سب کے سب تاریخی طور پر درست ہیں، اور اب اگر آنے والی قسطوں کی بات کی جائے تو عثمان غازی کی وفات کا مطلب یہ ہے کہ ان کے بعد ان کے ساتھیوں میں سے بوران اور جرکتائی کا بھی اختتام جلد ہی ہونے والا ہے، اور پھر اس کے بعد کچھ نئے لوگ بھی آئیں گے اور کچھ نئے سپاہیوں کی شمولیت بھی ہوگی، اور کہانی ازنیک کی جانب مڑ جائے گی، اور پھر اس سیزن کے آخر تک ازنیک کو بھی فتح کر کے عثمانی ریاست یا سلطنت میں شامل کر لیا جائے گا، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس سیزن کے آخر میں اورحان اپنی ریاست کا باقاعدہ طور پر اعلان کر دے اور خود کو سلطان کے لقب سے بھی نوازے، اور ساتھ ہی ساتھ ینیچری نام کی فوج کی بنیاد بھی رکھ دی جائے۔ اور اب بات ہو جائے سلطان محمد فاتح کی، تو گزشتہ قسط کا اختتام بڑا ہی دکھی اور غمگین ہوا، اور سلطان کے ساتھ ساتھ ان کے تمام چاہنے والے اور اس ڈرامے کے ناظرین بھی اپنی آنکھوں پر قابو نہیں رکھ پائے اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، اور حقیقت میں شہاب الدین کو صحیح طور پر تاریخی کردار دیا گیا، اور اس تاریخی کردار کو اس کا پورا حق بھی دیا گیا، اور اسکرین پر اسے ٹھیک ٹھاک وقت بھی دیا گیا، جو کہ ایک بہت بڑا پلس پوائنٹ ہے اس ڈرامے کے لیے اور ڈرامہ بنانے والوں کے لیے۔ اب آگے کا سوال یہ ہے کہ سلطان محمد فاتح اب بوسنیا کی جانب بڑھیں گے یا پھر افلاک کی جانب؟ جیسے کہ انہوں نے یہ کہا کہ یا تو ہماری فوج بوسنیا پہنچ کر سانس لے گی یا پھر افلاک کے پہاڑوں میں پہنچ کر سانس لے گی، تو ہمارا خیال یہ ہے کہ سلطان کی فوج بوسنیا کی جانب بڑھے گی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ سلطان کو جلد ہی اس کا اندازہ ہو جائے گا، یا دوسری صورت یہ بھی ممکن ہے کہ سلطان افلاک کی جانب بڑھے گا، یعنی ایسا تب ہوگا جب انہیں اس بات کی معلومات مل جائیں گی کہ شہاب الدین پاشا کا اصل قاتل ولاد ہے اور اس کا خاتمہ ضروری ہے، اور اسی لیے جب یہ اس طرف بڑھیں گے تو پھر اس کے بعد درمیان میں کافی ساری مشکلات بھی آئیں گی۔ دریائے ڈنوب کا ہم نے ذکر کیا ہے اور گزشتہ قسط میں بھی اس کا ذکر ہوا ہے، تو دریائے ڈنوب ایک ایسی جگہ ہے جسے آپ عثمانی ریاست اور افلاک کے درمیان سرحدی لکیر سمجھ سکتے ہیں، اور اس پر چونکہ کوئی پل نہیں تھا لہٰذا کشتیوں کے ذریعے آر پار ہوا جاتا تھا، تو سلطان محمد فاتح نے بھی یہاں سے کشتیوں کے ذریعے اپنی فوج کو دوسری طرف اتارنے کا فیصلہ کیا تھا، اور دوسری طرف ولاد تیپیش اس صورتحال کے لیے پوری طرح تیار تھا، اور اس نے جب سپاہیوں کو دیکھا کہ وہ درمیان میں پہنچ گئے ہیں یا اس طرف کچھ اتر بھی گئے ہیں تو تب اس نے حملہ شروع کیا اور بہت بڑی اور بھاری تعداد میں ینیچریوں کو شہید کیا تھا، اور ادھر سے سلطان کی کمال ذہانت کا مظاہرہ بھی یہاں دیکھنے کو ملا کہ سلطان کو بھی اندازہ تھا کہ دوسری طرف ولاد تیپیش اور اس کی فوج پوری طرح تیار ہو گئی، لہٰذا وہ بھی اپنی طرف تیار رہے، اور انہوں نے چھوٹی توپیں جس کے گولے جو ہے نا وہ پہلے آسمان کی طرف جاتے ہیں اور پھر وہاں سے زمین پر آ کر گرتے تھے، تو وہ توپیں یہاں تیار تھیں اور نشانے بھی بالکل ٹھیک ٹھاک تھے۔ تو جب دوسری طرف جنگ بڑے زوروں پر تھی اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ عثمانی لشکر کو شکست ہو سکتی تھی، تو اس وقت سلطان نے یہاں سے گولے فائر کیے اور دریا کے اس طرف ولاد کی فوج تہس نہس ہو کر رہ گئی۔ اور یہاں ہم آپ کو یہ بات بتاتے چلیں کہ سلطان کی اس فوج کی سربراہی محمود پاشا کر رہے تھے، اور انہوں نے اس موقع پر بڑی ہی بہادری اور جانفشانی سے کام کیا اور اپنی فوج کو نہ صرف بچایا بلکہ فتح بھی دلائی۔ لیکن تاریخی طور پر اگر دیکھا جائے تو یہ روایت بھی ملتی ہے کہ ولاد تیپیش نے بوسنیا والوں سے اتحاد کرنے کے بجائے ہنگری والوں سے اتحاد کرنے کا فیصلہ کیا تھا، اور اپنی آخری شکست تک وہ ہنگری فوج کے آنے کا انتظار کرتا رہا تھا، جو سلطان کے ڈر کی وجہ سے کبھی نہیں آئی، اور اسی وجہ سے ولاد تیپیش کو شکست کا منہ بھی دیکھنا پڑا تھا۔
बहरहाल कहानी जिस तरफ भी चले, चाहे वो तारीख के मुताबिक हो या ना हो, लेकिन इस कहानी को देखने में बहुत मज़ा आ रहा है। ये एक शानदार ड्रामा है, इसको बेहतरीन अंदाज में पेश किया जा रहा है। सुल्तान और विलाद दोनों का किरदार बहुत ही आला अंदाज में दिखाया जा रहा है। तो भाई हम तो अगली किस्त के लिए बहुत ही एक्साइटेड हैं। उम्मीद है कि आप भी होंगे। अगर हैं तो इस हवाले से अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।